औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आने वाला हफ्ता तमाम ज़ोडिक साइन वालों के लिए कैसा रहेगा। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे बुर्ज हमल एरीज से बुर्ज हूत पाइसिस तक, और आपको बताएंगे कि आने वाले हफ्ते में इनके मामलात कैसे रहेंगे। दोस्तों, वीडियो बहुत ही खास होने वाली है, लिहाजा आखिर तक हमारे साथ रहिएगा। तो अगर आप अपने बुर्ज का इसमें आज़म जानना चाहते हैं तो वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में अपना बुर्ज लिखें और साथ लिखें इसमें आज़म। इंशाअल्लाह ताला हम आपको आपके बुर्ज का इसमें आज़म बताएंगे। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं या अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आपसे गुजारिश है कि अभी हमारे चैनल दीन और अखलास को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर दें। इससे आपको हमारी हर नई और आने वाली मालूमाती वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलता रहेगा। चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं और आपको बताते हैं सबसे पहले बुर्ज हमल यानी कि एरीज के बारे में। तो बुर्ज हमल वालों, अगर हम बात करें हफ्ते के शुरू की, तो हफ्ते के शुरू में ऐसा अफराद जो शादीशुदा हैं तो उनके औलाद की तरफ से उनको खुशियां मिलेंगी और ये टाइम आपके काम कारोबार के हवाले से भी काफी बेहतर है। इस दौरान इनके दोस्त अहबाब इनके लिए काफी मददगार साबित होंगे, इनके रिश्तेदार इनके लिए काफी हेल्पफुल रहेंगे। इस दौरान आपकी कोई दीवाना ख्वाहिश भी पूरी हो सकती है जिसकी वजह से आप काफी खुशी महसूस करेंगे। अलबत्ता अगर हम बात करें हफ्ते के मिड की, तो हफ्ते के मिड में आपके मामलात में थोड़ी खराबी नजर आ रही है, आपके कामों में रुकावटें हो सकती हैं। इस दौरान आप किसी नजर बद का शिकार भी हो सकते हैं और आपके ऊपर काफी परेशानियां आ सकती हैं और इस दौरान आपके हासिदीन भी सर उठा सकते हैं। लिहाजा इस दौरान आपको अपने हासिदीन से काफी होशियार रहना होगा। कोशिश करें कि इस दौरान अपनी सेहत का खास ख्याल रखें। अलबत्ता हफ्ते का आखिर आपके लिए काफी बेहतर नजर आ रहा है, इस दौरान आपकी सेहत काफी बेहतर रहेगी। हफ्ते के आखिर में आपके अंदर काफी पॉजिटिविटी नजर आ रही है, आप इस दौरान काफी पॉजिटिव रहेंगे और ये टाइम आपके फाइनेंस के हवाले से भी काफी बेहतर है। इस दौरान आपकी इनकम के मामलात काफी बेहतर नजर आ रहे हैं और इसी दौरान आप फैमिली के साथ किसी सैर व तफरीह पर भी जा सकते हैं। तो बुर्ज हमल वालों, हालात की मजीद बेहतरी के लिए आपको चाहिए कि आप अल्लाह पाक का सिफाती नाम या अल्लाहू या वकीलू रोजाना 66 मरतबा पढ़ें और अव्वल व आखिर 11-11 मरतबा दुरूद पाक पढ़ें, तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह पाक आपके हालात में, आपके मामलात में मजीद बेहतरी फरमाएंगे। और आपका इस हफ्ते का सदका है सुर्ख रंग की चीजों का। कोशिश करें कि कोई भी सुर्ख रंग की चीज अल्लाह ताला की राह में सदका करें, तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह पाक मामलात में मजीद बेहतरी फरमाएंगे। तो बुर्ज हमल वालों, मेरी अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक आपको हमेशा हंसता मुस्कुराता रखे, आप सदा खुशहाल रहें और अल्लाह पाक आपकी तमाम परेशानियों को दूर फरमाए और अल्लाह पाक आपको वो सब कुछ अता फरमाए जिसकी तमन्ना आप अपने दिल में रखते हैं। जाते जाते वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। दोस्तों, इस लिस्ट में जो अगला ज़ोडिक साइन है वो है बुर्ज सौर यानी कि टॉरस। तो बुर्ज सौर वालों, अगर हम बात करें हफ्ते के शुरू की, हफ्ते के शुरू में आप अपने कारोबार के हवाले से काफी मसरूफ नजर आ रहे हैं और ये टाइम बेरोजगारों के लिए भी बहुत अच्छा है। इंशाअल्लाह ताला इस दौरान उनको बेहतर रोजगार मिल सकता है। अगर आप किसी इन्वेस्टमेंट का प्लान कर रहे थे तो इन्वेस्टमेंट के हवाले से टाइम काफी बेहतर है। इस दौरान अगर आप कोई इन्वेस्टमेंट करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला वो आपको काफी प्रॉफिट दे सकती है। इस दौरान आपकी मुलाकात किसी अहम शख्सियत के साथ भी हो सकती है, आपके काफी पेंडिंग काम कंप्लीट हो सकते हैं। आपके अंदर इस दौरान एक मुस्तकिल मिजाजी नजर आ रही है और हफ्ते के शुरू में आपके घर में मेहमानों की आमद भी मुतवक्का है और घर के लिए खरीदारी भी करते हुए नजर आ रहे हैं। हफ्ते के मिड में आप किसी इवेंट में शरीक होते हुए नजर आ रहे हैं और अपने दोस्तों के साथ राज़ो नाज़ की बातें भी शेयर करेंगे और यह टाइम आपके लव लाइफ के हवाले से भी काफी बेहतर है। जो लोग मोहब्बत में हैं तो उनके मोहब्बत के मामला काफी बेहतर नजर आ रहे हैं और इस दौरान आपकी कोई दीवाना ख्वाहिश भी पूरी हो सकती है जो कि आपके लिए काफी खुशी का बायस बनेगी। अलबत्ता अगर हम बात करें हफ्ते के आखिर की, तो हफ्ते के आखिर में आप किसी तन्हाई का शिकार भी हो सकते हैं और इस दौरान आप नजर बद का शिकार भी हो सकते हैं और आपके खर्चों में भी काफी इजाफा हो सकता है। इस दौरान आपकी कोई कीमती चीज भी चोरी हो सकती है, लिहाजा अपनी कीमती चीजों की हिफाजत करें। और हफ्ते के आखिर में आपके घर में किसी बिन बुलाए मेहमान की आमद भी मुतवक्का है। तो बुर्ज सौर वालों, हालात की बेहतरी के लिए आपको चाहिए कि आप अल्लाह पाक का सिफाती नाम या अल्लाहू या हुक्म रोजाना 68 मरतबा पढ़ें और अव्वल व आखिर 11-11 मरतबा दुरूद पाक पढ़ें, तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह पाक आपके हालात में, आपके मामलात में मजीद बेहतरी फरमाएंगे। और आपका इस हफ्ते का सदका है पीली रंग की चीजों का। कोशिश करें कि कोई भी पीली रंग की चीज अल्लाह ताला की राह में सदका करें, इंशाअल्लाह ताला अल्लाह पाक आपके मामलात में मजीद बेहतरी फरमाएंगे। तो बुर्ज सौर वालों, मेरी अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक आपको हमेशा हंसता मुस्कुराता रखे, आप सदा खुशहाल रहें और अल्लाह पाक आपकी तमाम परेशानियों को दूर फरमाए और अल्लाह पाक आपको वो सब कुछ अता फरमाए जिसकी तमन्ना आप अपने दिल में रखते हैं।
जाते आते वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। दोस्तों, इस लिस्ट में जो अगला ज़ोडिक साइन है वो है बुर्ज जोज़ा यानी कि जेमिनी। तो बुर्ज जोज़ा वालों, अगर हम बात करें हफ्ते की शुरू की, हफ्ते के शुरू में आपके मामलात में काफी बेहतरी नजर आ रही है। ऐसे अफराद जो बैरून मुल्क सफर करना चाह रहे थे या जिस किसी ने वीजा के लिए अप्लाई किया था, तो इंशाल्लाह ताला उनका वीजा अप्रूव हो सकता है। अगर आप हफ्ते के शुरू के दिन में कोई ख्वाब देखें तो उसकी आप ताबीर जरूर मालूम करें, क्योंकि उसमें आपके लिए फ्यूचर के हवाले से कुछ इशारे हैं और इस दौरान आपके वालिद भी आपको भरपूर सपोर्ट करेंगे। आप अंदरून मुल्क सफर भी कर सकते हैं, जो कि आपके लिए काफी खुशगवार रहेगा। आप पिछले दिन जिन कामों पर मेहनत कर रहे थे, इंशाल्लाह ताला इस दौरान आपको की गई मेहनत का सिला मिलेगा और आपके सिबलिंग्स भी आपके लिए काफी ज्यादा सपोर्टिव साबित होंगे। अगर हम बात करें हफ्ते के मिड की, तो हफ्ते के मिड में भी आपके मामलात में काफी बेहतरी नजर आ रही है। इस दौरान जो अफराद बेरोजगार हैं, तो इंशाअल्लाह ताला उनको बेहतर रोजगार मिल सकता है और ये टाइम आपके कारोबार के हवाले से, आपके काम के हवाले से काफी बेहतर है। आपको कारोबार में काफी तेजी रहेगी और आपके फाइनेंस के हवाले से ये टाइम काफी बेहतर है। माली मामलात काफी बेहतर रहेंगे और आपके घर में किसी मेहमान की आमद भी मुतवक्को है और आप घर की रेनोवेशन भी करते हुए नजर आ रहे हैं। इस दौरान पिछले दिनों जो आपने काम किए थे, उनकी वजह से आपको काफी ज्यादा बेनिफिट हो सकता है। अगर हम बात करें हफ्ते के आखिर की, तो हफ्ते के आखिर में आपकी मुलाकात आपके किसी पुराने दोस्तों के साथ भी हो सकती है। ऐसा अफराद जो बिजनेस करते हैं, कारोबारी अफराद के लिए टाइम काफी बेहतर है। उनके बिजनेस के मामला इस दौरान काफी बेहतर रहेंगे। जो लोग कोई ऑनलाइन ट्रेडिंग करते हैं, तो ऑनलाइन ट्रेडिंग करने वालों के लिए भी ये टाइम काफी बेहतर है। और इस अफराद जो शादीशुदा हैं, तो उनके बच्चों की तरफ से इनको काफी खुशियां मिल सकती हैं। इसी ड्यूरेशन में आपकी मुलाकात आपके लव वन के साथ भी हो सकती है। बुर्ज जोज़ा वालों, हालात की मजीद बेहतरी के लिए आपको चाहिए कि आप अल्लाह पाक का सिफाती नाम या अल्लाहु या बासितु रोजाना 72 मरतबा पढ़ें और अव्वल व आखिर 11-11 मरतबा दुरूद पाक पढ़ें, तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह पाक आपके हालात में, आपके मामलात में मजीद बेहतरी फरमाएंगे। और आपका इस हफ्ते का सदका है काली रंग की चीजों का। कोशिश करें कि कोई भी काली रंग की चीज अल्लाह ताला की राह में सदका करें, तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह पाक मामलात में मजीद बेहतरी फरमाएंगे। तो बुर्ज जोज़ा वालों, मेरी अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक आपको हमेशा हंसता मुस्कुराता रखे, आप सदा खुशहाल रहें और अल्लाह पाक आपकी तमाम परेशानियों को दूर फरमाए और अल्लाह पाक आपको वो सब कुछ अता फरमाए जिसकी तमन्ना आप अपने दिल में रखते हैं। जाते आते वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। दोस्तों, इस लिस्ट में जो अगला ज़ोडिक साइन है वो है बुर्ज सरतान यानी कि कैंसर। तो बुर्ज सरतान वालों, अगर हम बात करें हफ्ते की शुरू की, तो हफ्ते के शुरू में आपके लिए नाउमीदी और मायूसी नजर आ रही है और कामों में भी काफी हर्डल्स नजर आ रही हैं। ये टाइम आपके खर्चात के हवाले से भी काफी बुरा नजर आ रहा है। इस दौरान आपके एक्सपेंसेस काफी बढ़ सकते हैं। इस दौरान आपको अपनी खुराक का खास ख्याल रखना है, क्योंकि इस दौरान आपकी खुशफराकी आपको बीमार कर सकती है और आपको डॉक्टर के पास भी जाना पड़ सकता है। इस दौरान आपके घर में बीमारी की फिजा नजर आती है, लिहाजा इस ड्यूरेशन में आपको अपनी खुद की, अपनी वालिदैन की सेहत का खास ख्याल रखना है। अलबत्ता अगर हम बात करें हफ्ते की मिड की, तो हफ्ते की मिड में आपके मामलात में काफी बेहतरी नजर आ रही है। इस दौरान आपकी सेहत काफी बेहतर रहेगी और मामलात में काफी बेहतरी नजर आएगी। अगर आप बुध और जुमेरात वाले दिन कोई ख्वाब देखें, तो मेरा आपको मशवरा है कि उसकी ताबीर जरूर मालूम करें। और इस दौरान आप अंदरून मुल्क और बैरून मुल्क सफर भी करते हुए नजर आ रहे हैं। ये टाइम आपके लिए काफी बेहतर नजर आ रहा है। इस दौरान कामयाबी आपका मुकद्दर रहेगी और दूसरे आपके लिए काफी फायदेमंद साबित हो सकते हैं। अगर हम बात करें हफ्ते के आखिर की, तो हफ्ते के आखिर में भी आपके मामलात में काफी बेहतरी नजर आ रही है। इस दौरान भी आपका काम कारोबार काफी तरक्की करेगा, कारोबार में काफी तेजी नजर आ रही है और ये टाइम आपके करियर के हवाले से भी काफी बेहतर है। आप अपने करियर के हवाले से काफी ज्यादा पॉजिटिव फैसले करेंगे, काफी अहम फैसले करते हुए नजर आ रहे हैं। और जो लोग बेरोजगार हैं, इंशाअल्लाह ताला इस दौरान उनको बेहतर रोजगार मिल सकता है और आपके घर में इस दौरान कोई इवेंट भी हो सकता है। तो बुर्ज सरतान वालों, हालात की मजीद बेहतरी के लिए आपको चाहिए कि आप अल्लाह पाक का सिफाती नाम या अल्लाहु या जलीलु रोजाना 73 मरतबा पढ़ें और अव्वल आखिर 11-11 मरतबा दुरूद पाक पढ़ें, तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह पाक आपके हालात में, आपके मामलात में मजीद बेहतरी फरमाएंगे। और आपका इस हफ्ते का सदका है काली रंग की चीजों का। कोशिश करें कि कोई भी काली रंग की चीज अल्लाह ताला की राह में सदका और खैरात करें, तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह पाक मामलात में मजीद बेहतरी फरमाएंगे। तो बुर्ज सरतान वालों, मेरी अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक आपको हमेशा हंसता मुस्कुराता रखे, आप सदा खुशहाल रहें और अल्लाह पाक आपकी तमाम परेशानियों को दूर फरमाए और अल्लाह पाक आपको वो सब कुछ अता फरमाए जिसकी तमन्ना आप अपने दिल में रखते हैं। जाते आते वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। दोस्तों, इस लिस्ट में जो अगला ज़ोडिक साइन है वो है बुर्ज असद यानी कि ल्यू। तो बुर्ज असद वालों, अगर हम बात करें हफ्ते के शुरू की, हफ्ते का शुरू आपके कारोबार के हवाले से काफी बेहतर है। इस दौरान आपके फाइनेंस के मामला काफी बेहतर नजर आ रहे हैं।
اور جو لوگ انمیرڈ ہیں اور شادی کرنا چاہتے ہیں تو یہ ٹائم ان کی شادی کے حوالے سے کافی بہتر ہے، ان کی شادی کی بات شروع ہو سکتی ہے، اور اسی دوران آپ کسی سیر و تفریح پر بھی جا سکتے ہیں۔ اس دوران آپ کوئی بھی نیا کاروبار شروع کریں گے، کوئی بھی نیا کام شروع کریں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ اس میں آپ کو کامیابی ملے گی، اور اسی دوران آپ کسی ناراض فرد کو بھی منا سکتے ہیں جس کی وجہ سے آپ کافی خوشی محسوس کریں گے۔ اور اگر آپ کے تعلق اپنی فیملی کے ساتھ ٹوٹ گیا تھا تو اپنی فیملی کے ساتھ تعلق جوڑتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اپنی فیملی کے ساتھ روابط قائم کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اور اسی دوران آپ کی لائف پارٹنر بھی آپ کو کافی سپورٹ کر رہی ہیں، آپ کی لائف پارٹنر آپ کے لیے کافی مددگار ثابت ہوں گی۔ اور ہفتے کے شروع میں ہی آپ اپنے بزنس پارٹنر کے ساتھ بھی کوئی اہم معاملات طے کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ البتہ اگر ہم بات کریں ہفتے کی مڈ کی تو ہفتے کے مڈ میں آپ کسی تنہائی کے شکار بھی ہو سکتے ہیں، آپ کے لب و لہجے میں تلخی نظر آ رہی ہے، اس دوران آپ کے خرچے میں بھی کافی اضافہ ہو سکتا ہے۔ یہ ٹائم آپ کی خود کی پرسنالٹی کے حوالے سے کچھ اچھا ثابت نہیں ہو رہا۔ اس دوران آپ کوئی بھی بات کریں، کسی سے کوئی بھی بات کریں تو کوشش کریں کہ الفاظ کا چناؤ بہتر کریں، بہت سوچ سمجھ کر بات کریں، ورنہ معاملات کچھ خراب ہو سکتے ہیں۔ یہ ٹائم آپ کی ریلیشن شپ کے حوالے سے بھی کچھ اچھا نظر نہیں آ رہا، اس دوران آپ کی ریلیشن شپ کے معاملات کچھ خراب ہو سکتے ہیں۔ جو لوگ جاب کرتے ہیں تو جاب کے دوران ان کے اوپر کافی پریشر رہے گا، ان کے سینئر ان سے کافی ناخوش رہیں گے، اور یہ ٹائم آپ کے انہیریٹنس کے معاملات کے حوالے سے بھی کچھ اچھا ثابت نہیں ہو رہا، آپ کے وراثت کے معاملات سر ابھار سکتے ہیں۔ البتہ اگر ہم بات کریں ہفتے کے آخر کی تو ہفتے کے آخر آپ کے لیے کافی بہتر ثابت ہو رہا ہے۔ اس دوران قسمت آپ کا بھرپور ساتھ دے رہی ہے، کامیابی آپ کا مقدر رہے گی، یہ ٹائم آپ کے لیے کافی خوشائن ثابت ہو رہا ہے، اور پچھلے دور جن کاموں پر آپ محنت کر رہے تھے انشاءاللہ تعالیٰ ان کا صلہ اب آپ کو مل جائے گا، اور اسی دوران آپ کے سبلنگز بھی آپ کے لیے کافی سپورٹیو ثابت ہوں گے۔ اور اگر آپ ہفتے کے آخر میں کوئی خواب دیکھیں تو اس کی تعبیر ضرور معلوم کریں، کیونکہ اس خواب میں آپ کے لیے کچھ اشارے ہیں۔ تو برج اسد والو، حالات کی مزید بہتری کے لیے آپ کو چاہیے کہ آپ اللہ پاک کا صفاتی نام یا اللہ یا حکیم روزانہ 78 مرتبہ پڑھیں، اور اول و آخر 11 مرتبہ درود پاک پڑھیں تو انشاءاللہ تعالی اللہ پاک آپ کے حالات میں، آپ کے معاملات میں مزید بہتری فرمائیں گے۔ اور آپ کا اس ہفتے کا صدقہ ہے پیلی رنگ کی چیزوں کا، کوشش کریں کہ کوئی بھی پیلی رنگ کی چیز اللہ تعالیٰ کی راہ میں صدقہ کریں تو انشاءاللہ تعالی اللہ پاک معاملات میں مزید بہتری فرمائیں گے۔ تو برج اسد والو، میری اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو ہمیشہ ہنستا مسکراتا رکھے، آپ سدا خوشحال رہیں، اور اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیوں کو دور فرمائے، اور اللہ پاک آپ کو وہ سب کچھ عطا فرمائے جس کی تمنا آپ اپنے دل میں رکھتے ہیں۔ جاتے جاتے ویڈیو کو لائک اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ دوستوں، اس لسٹ میں جو اگلا زوڈک سائن ہے وہ ہے برج سملا یعنی کہ ورگو۔ تو برج سملا والو، اگر ہم بات کریں ہفتے کے شروع کی تو ہفتے کے شروع میں آپ کے ریلیشن شپ کے معاملات کچھ بہتر ثابت نہیں ہو رہے، اور اس ڈیوریشن میں آپ کی صحت بھی کچھ خراب ہو سکتی ہے۔ اس ٹائم آپ کے لائف پارٹنر کے ساتھ معاملات کے حوالے سے کچھ اچھا ثابت نہیں ہو رہا، گھریلو ماحول میں کافی کشیدگی رہ سکتی ہے۔ اس دوران کوشش کریں کہ اپنی لائف پارٹنر کی صحت کا خاص خیال رکھیں، کیونکہ آپ کی لائف پارٹنر کی صحت اس دوران کچھ خراب ہو سکتی ہے۔ ہفتے کے شروع میں آپ کی کوئی قیمتی چیز بھی چوری ہو سکتی ہے، اسی دوران میں آپ کے قانونی معاملات بھی سر ابھار سکتے ہیں جو کہ آپ کو کافی پریشان کر سکتے ہیں۔ اس دوران آپ کے قریبی دوست آپ کے لیے کافی پریشانی کا باعث بن سکتے ہیں۔ ہفتے کے شروع میں ہی ایسے افراد جو جاب کرتے ہیں تو جاب کے دوران ان کے اوپر کافی پریشر رہ سکتا ہے۔ البتہ اگر ہم بات کریں ہفتے کی مڈ کی تو ہفتے کی مڈ میں آپ کے معاملات میں کافی بہتری نظر آ رہی ہے، اس دوران آپ کی صحت کافی بہتر رہے گی، اور یہ ٹائم آپ کے کام کاروبار کے حوالے سے بھی کافی بہتر ہے۔ اس دوران آپ کے فائنینس کے معاملات کافی بہتر رہیں گے، انکم کے ریسورسز بڑھ سکتے ہیں، آپ اپنے گھر والوں کے ساتھ کسی سیر و تفریح پر بھی جا سکتے ہیں۔ اس دوران آپ کا مزاج کافی خوشگوار رہے گا، اس دوران آپ کی شخصیت کے اندر ایک مستقل مزاجی نظر آ رہی ہے جس کی وجہ سے آپ کے کافی پینڈنگ کام کمپلیٹ ہو سکتے ہیں، اور اسی دوران آپ کی ملاقات کسی نئے دوست کے ساتھ بھی ہو سکتی ہے جن سے آپ کی دوستی کافی دور تک رہے گی، کافی ٹائم تک رہے گی۔ البتہ اگر ہم بات کریں ہفتے کے آخر کی تو ہفتے کے آخر میں آپ کے معاملات میں دوبارہ سے کچھ خرابی نظر آ رہی ہے، اس دوران آپ کے کام کاروبار میں ہرڈلز آ سکتی ہیں، لہذا ہفتے کے آخر میں آپ کو بہت زیادہ محتاط رہنا ہے، اور یہ ٹائم آپ کے سفر کے حوالے سے بھی کچھ اچھا ثابت نہیں ہو رہا۔ سفر کے دوران آپ کو کافی احتیاط کرنی ہے، خدا نہ خواستہ کسی حادثے کا شکار بھی ہو سکتے ہیں، اور اس ٹائم آپ کے خرچے بھی کافی زیادہ بڑھ سکتے ہیں۔ تو برج سملا والو، حالات کی مزید بہتری کے لیے آپ کو چاہیے کہ آپ اللہ پاک کا صفاتی نام یا اللہ یا حسیبو روزانہ 80 مرتبہ پڑھیں، اور اول و آخر 11 مرتبہ درود پاک پڑھیں تو انشاءاللہ تعالی اللہ پاک آپ کے حالات میں، آپ کے معاملات میں مزید بہتری فرمائیں گے۔ اور آپ کا اس ہفتے کا صدقہ ہے سرخ رنگ کی چیزوں کا، کوشش کریں کہ کوئی بھی سرخ رنگ کی چیز اللہ تعالیٰ کی راہ میں صدقہ و خیرات کریں تو انشاءاللہ تعالی اللہ پاک معاملات میں مزید بہتری فرمائیں گے۔ تو برج سملا والو، میری اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو ہمیشہ ہنستا مسکراتا رکھے، آپ سدا خوشحال رہیں، اور اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیوں کو دور فرمائے،
اور اللہ پاک آپ کو وہ سب کچھ عطا فرمائے جس کی تمنا آپ اپنے دل میں رکھتے ہیں۔ جاتے جاتے ویڈیو کو لائک اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ دوستوں اس لسٹ میں جو اگلا زوڈک سائن ہے وہ ہے برج میزان یعنی کہ لیبرا۔ تو برج میزان والوں، اگر ہم بات کریں ہفتے کے شروع کی، ہفتے کے شروع میں آپ کی لو لائف کافی بہتر نظر آ رہی ہے۔ اس دوران آپ کی ملاقات آپ کے محبوب کے ساتھ ہو سکتی ہے، آپ کے لو ون کے ساتھ ہو سکتی ہے، اور یہ ٹائم آپ کی روحانیت کے حوالے سے بھی کافی بہتر ہے۔ اس دوران آپ کافی مذہبی رہیں گے اور آپ کی علمی تشنگی میں بھی کافی اضافہ ہو رہا ہے۔ اس دوران آپ کی ملاقات آپ کے خود سے ہی شعبے سے تعلق رکھنے والے لوگوں سے ہو سکتی ہے۔ اس دوران آپ کی کوئی دیرینہ خواہش بھی پوری ہو سکتی ہے، اور اس دوران آپ کے سبلنگز بھی آپ کو کافی سپورٹ کریں گے۔ اور جو لوگ کاروبار کرتے ہیں تو یہ ٹائم ان کے کاروبار کے حوالے سے بھی کافی بہتر ہے، ان کے کاروبار ان کو کافی منافع دے سکتا ہے۔ البتہ اگر ہم بات کریں ہفتے کی مڈ کی، تو ہفتے کی مڈ میں آپ کے دشمن سر ابھار سکتے ہیں، آپ کو کافی پریشان کر سکتے ہیں، اور یہ ٹائم آپ کی صحت کے حوالے سے بھی کچھ اچھا ثابت نہیں ہو رہا۔ اس دوران آپ کی صحت بھی کچھ خراب ہو سکتی ہے، اور آپ کے خرچے بھی اس دوران کافی بڑھ سکتے ہیں، اور اسی ڈیوریشن میں آپ کی کوئی قیمتی چیز بھی چوری ہو سکتی ہے۔ آپ کے خرچہ کا ضرورت سے زیادہ ہو جانا آپ کے لیے کافی پریشان کن ثابت ہو سکتا ہے۔ البتہ اگر ہم بات کریں ہفتے کے آخر کی، ہفتے کے آخر میں آپ کے معاملات میں کافی بہتری نظر آ رہی ہے، آپ کے کام کاروبار میں ترقی ہوگی، اور فائنینس کے معاملات کے حوالے سے یہ ٹائم کافی بہتر ہے، فائنینس کے معاملات کافی بہتر رہیں گے۔ ہفتے کا آخر آپ کے لیے کافی خوشگوار ثابت ہو سکتا ہے۔ ایسے افراد جو غیر شادی شدہ ہیں اور شادی کرنا چاہتے ہیں تو شادی کے معاملات طے پا سکتے ہیں، اور آپ گھر کے لیے کوئی خریداری بھی کر سکتے ہیں، اور اسی دوران آپ گھر سے باہر ہوٹلنگ بھی کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ تو برج میزان والوں، حالات کی مزید بہتری کے لیے آپ کو چاہیے کہ آپ اللہ پاک کا صفاتی نام یا اللہ یا بدیو روزانہ 86 مرتبہ پڑھیں، اور اول و آخر 11 مرتبہ درود پاک پڑھیں، تو انشاءاللہ تعالی اللہ پاک آپ کے حالات میں، آپ کے معاملات میں مزید بہتری فرمائیں گے۔ اور آپ کا اس ہفتے کا صدقہ ہے سفید رنگ کی چیزوں کا۔ کوشش کریں کہ کوئی بھی سفید رنگ کی چیز اللہ تعالیٰ کی راہ میں صدقہ کریں، تو انشاءاللہ تعالی اللہ پاک معاملات میں مزید بہتری فرمائیں گے۔ تو برج میزان والوں، میری اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو ہمیشہ ہنستا مسکراتا رکھے، آپ سدا خوشحال رہے، اور اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیوں کو دور فرمائے، اور اللہ پاک آپ کو وہ سب کچھ عطا فرمائے جس کی تمنا آپ اپنے دل میں رکھتے ہیں۔ جاتے جاتے ویڈیو کو لائک اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ دوستوں اس لسٹ میں جو اگلا زوڈک سائن ہے وہ ہے برج عقرب یعنی کہ اسکارپیو۔ تو برج عقرب والوں، اگر ہم بات کریں ہفتے کے شروع کی، تو ہفتے کے شروع میں آپ اپنے گھر والوں کے ساتھ کافی کوالٹی ٹائم گزارتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ آپ کا زیادہ ٹائم اپنے گھر والوں کے ساتھ گزرے گا۔ اس دوران آپ اپنی فیملی کی ذمہ داریوں کو نبھاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ آپ کے جو پینڈنگز کام تھے گھر کے حوالے سے، کوئی کام ایسے تھے جو پینڈنگز کے شکار تھے، اب آپ ان کاموں کو کمپلیٹ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ گھر کے لیے کوئی رینوویشن بھی کر سکتے ہیں، اور گھر کے لیے کوئی رینوویشن بھی کروا سکتے ہیں، اور اسی دوران میں آپ کے گھر میں کسی مہمان کی آمد بھی متوقع ہے۔ جو لوگ جاب کرتے ہیں تو اس دوران وہ اپنی جاب سوئچ کر سکتے ہیں، اور آپ اس دوران گھر کو بھی شفٹ کر سکتے ہیں۔ جیسے افراد جو بے روزگار ہیں تو انشاءاللہ تعالیٰ ان کو اس دوران بہتر روزگار مل سکتا ہے۔ یہ ٹائم آپ کے کام کاروبار کے حوالے سے بھی کافی بہتر ہے، کاروبار میں کافی تیزی رہے گی۔ ٹائم آپ کے فائنینس کے حوالے سے کافی بہتر نظر آ رہا ہے۔ البتہ اگر ہم بات کریں ہفتے کی مڈ کی، تو ہفتے کے مڈ میں بھی آپ کی ملاقات اپنے دوستوں کے ساتھ ہو سکتی ہے، اور آپ دوستوں کے ساتھ راز و نیاز کی باتیں شیئر کر سکتے ہیں، اور اس دوران آپ کافی رومانٹک بھی رہیں گے۔ آپ کی لو لائف کافی بہتر رہے گی، اور آپ اس دوران فیوچر کے حوالے سے بھی کافی فیصلے کر سکتے ہیں، اور آپ کی ملاقات کسی اہم شخصیت کے ساتھ بھی ہو سکتی ہے۔ اس افراد جو شادی شدہ ہیں تو ان کے بچے ان کے لیے کافی زیادہ خوشی کا باعث بن سکتے ہیں۔ البتہ اگر ہم بات کریں ہفتے کے آخر کی، تو ہفتے کے آخر میں آپ کی صحت کچھ خراب ہو سکتی ہے۔ اس دوران آپ کے ایکسپینسز بھی کافی بڑھ سکتے ہیں۔ اس دوران آپ کی مزاج میں کافی چڑچڑاپن نظر آ رہا ہے، اور آپ کا کسی کے ساتھ بات کرنے کو دل بھی نہیں چاہے گا۔ اس دوران آپ کافی تنہائی کا شکار ہو سکتے ہیں۔ تو برج عقرب والوں، حالات کی مزید بہتری کے لیے آپ کو چاہیے کہ آپ اللہ پاک کا صفاتی نام یا اللہ یا حلیم روزانہ 88 مرتبہ پڑھیں، اور اول و آخر 11 مرتبہ درود پاک پڑھیں، تو انشاءاللہ تعالی اللہ پاک آپ کے حالات میں، آپ کے معاملات میں مزید بہتری فرمائیں گے۔ اور آپ کا اس ہفتے کا صدقہ ہے سبز رنگ کی چیزوں کا۔ کوشش کریں کہ کوئی بھی سبز رنگ کی چیز اللہ تعالیٰ کی راہ میں صدقہ کریں، انشاءاللہ تعالی اللہ پاک معاملات میں مزید بہتری فرمائیں گے۔ تو برج عقرب والوں، میری اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو ہمیشہ ہنستا مسکراتا رکھے، آپ سدا خوشحال رہے، اور اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیوں کو دور فرمائے، اور اللہ پاک آپ کو وہ سب کچھ عطا فرمائے جس کی تمنا آپ اپنے دل میں رکھتے ہیں۔ جاتے جاتے ویڈیو کو لائک اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ دوستوں اس لسٹ میں جو اگلا زوڈک سائن ہے وہ ہے برج قوس یعنی کہ سیگیٹیریس۔ تو برج قوس والوں، اگر ہم بات کریں ہفتے کے شروع کی، تو ہفتے کے شروع میں آپ سیر و تفریح کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ آپ کسی ادھر ملک سفر پر جا سکتے ہیں جو کہ آپ کے لیے کافی کامیاب رہے گا۔
اور اس دوران آپ کافی مصروف بھی رہ سکتے ہیں، اتنا مصروف کہ آپ کو خود کے لیے بھی ٹائم نہ ملے۔ اور ہفتے کے شروع میں ہی آپ کسی بیمار کی عیادت کو بھی جا سکتے ہیں، اور اسی دوران میں آپ کے سبلنگز بھی آپ کے لیے کافی سپورٹیو ثابت ہوں گے۔ آپ کے سبلنگز کے ساتھ آپ کے معاملات کافی بہتر رہیں گے۔ ہفتے کے شروع میں آپ کی نیند بھی کافی ڈسٹرب ہو سکتی ہے، آپ کے والدین کے ساتھ، آپ کے بزرگوں کے ساتھ کوئی نظریاتی اختلافات بھی ہو سکتے ہیں۔ اگر اس دوران میں آپ کو کافی تحمل مزاج لینا ہے، ورنہ معاملات کچھ خراب ہو سکتے ہیں۔ لیکن اگر ہم بات کریں ہفتے کی میڈ کی، ہفتے کی میڈ میں آپ کوئی پرچیزنگ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، آپ کسی گھر جائیداد وغیرہ کی پرچیزنگ میں کافی دلچسپی لیں گے، اور اسی ڈیوریشن میں آپ کوئی پراپرٹی بھی خرید سکتے ہیں، کسی بڑی پراپرٹی کے مالک بن سکتے ہیں۔ ایسے افراد جو بے روزگار ہیں تو ان کے لیے یہ ٹائم کافی بہتر ہے، انشاءاللہ تعالیٰ ان کو اللہ پاک بہتر روزگار نوازیں گے۔ اس دوران آپ کے مزاج میں کافی ٹھہراؤ نظر آ رہا ہے، جو لوگ کاروبار کرتے ہیں تو کاروبار کے حوالے سے یہ ٹائم کافی بہتر ہے، اور اس دوران آپ کے مزاج میں کافی ٹھہراؤ نظر آ رہا ہے۔ البتہ اگر ہم بات کریں ہفتے کے آخر کی، تو ہفتے کے آخر میں ایسے افراد جو شادی شدہ ہیں تو ان کے بچے ان کے لیے کافی خوشی کا باعث بن سکتے ہیں، اور آپ کے بہن بھائی بھی آپ کے لیے کافی سپورٹیو ثابت ہوں گے۔ اور اسی ڈیوریشن میں آپ دوستوں کے ساتھ راز و نیاز کی باتیں بھی شیئر کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ ہفتے کے آخر میں آپ کوشش کریں آپ کے پاس جو بھی رقم ہے اس کو سوچ سمجھ کر خرچ کریں، کیونکہ آپ کی فضول خرچی آپ کو کافی پریشان کر سکتی ہے۔ تو برج قوس والو، حالات کی مزید بہتری کے لیے آپ کو چاہیے کہ آپ اللہ پاک کا صفاتی نام یا اللہ یا مالک الملک روزانہ 90 مرتبہ پڑھیں، اور اول و آخر 11 مرتبہ درود پاک پڑھیں، تو انشاءاللہ تعالی اللہ پاک آپ کے حالات میں، آپ کے معاملات میں مزید بہتری فرمائیں گے۔ اور آپ کا اس ہفتے کا صدقہ ہے سفید رنگ کی چیزوں کا۔ کوشش کریں کہ کوئی بھی سفید رنگ کی چیز اللہ تعالیٰ کی راہ میں صدقہ و خیرات کریں، تو انشاءاللہ تعالیٰ اللہ پاک معاملات میں مزید بہتری فرمائیں گے۔ تو برج قوس والو، میری اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو ہمیشہ ہنستا مسکراتا رکھے، آپ سدا خوشحال رہے، اور اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیوں کو دور فرمائے، اور اللہ پاک آپ کو وہ سب کچھ عطا فرمائے جس کی تمنا آپ اپنے دل میں رکھتے ہیں۔ جاتے جاتے ویڈیو کو لائک اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ دوستوں اس لسٹ میں جو اگلا زوڈک سائن ہے وہ ہے برج جدی یعنی کہ کیپریکون۔ تو برج جدی والو، ہفتے کے شروع میں آپ دوستوں کے ساتھ راز و نیاز کی باتیں شیئر کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، آپ دوستوں کے ساتھ دل کی بات شیئر کریں گے۔ ہفتے کا شروع آپ کے لیے فائنینشیل بینیفٹ لے کر آ رہا ہے، اور اس دوران آپ کی ملاقات آپ کے دوستوں کے ساتھ بھی ہو سکتی ہے، اور آپ ان کے ساتھ راز و نیاز کی باتیں شیئر کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اور اس ڈیوریشن میں آپ اپنی عقل، اپنی حیثیت کا استعمال کر کے اپنے کافی مسئلے مسائل حل کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اگر آپ کسی سفر پر جانا چاہ رہے تھے تو یہ ٹائم آپ کے سفر کے حوالے سے کافی بہتر ہے۔ اس ڈیوریشن میں آپ کو کسی انجان فرد کی طرف سے کوئی فائدہ مل سکتا ہے۔ ٹائم آپ کی انہیریٹنس کے حوالے سے بھی کافی بہتر ہے، وراثتی معاملات آپ کے فیور میں ہو سکتے ہیں، اور اس دوران آپ کی کھوئی ہوئی ساتھ بھی دوبارہ سے بحال ہو سکتی ہے۔ البتہ اگر ہم بات کریں ہفتے کے میڈ کی، تو ہفتے کے میڈ میں آپ کافی مصروف نظر آ رہے ہیں، آپ فضول کاموں میں کافی اپنا ٹائم سپینڈ کریں گے۔ اس ڈیوریشن میں آپ ایسے بھی کام کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں جو کہ شاید آپ کو نہیں کرنے چاہیے۔ اس ڈیوریشن میں آپ کے کسی کے ساتھ نظریاتی اختلافات بھی ہو سکتے ہیں، اس دوران آپ کی نیند بھی ڈسٹرب ہو سکتی ہے۔ اسی ڈیوریشن میں آپ کسی وہم کا شکار بھی ہو سکتے ہیں۔ البتہ اگر ہم بات کریں ہفتے کے آخر کی، ہفتے کا آخر آپ کو کافی پرسکون کر رہا ہے، اس دوران آپ فیملی کے ساتھ کافی کوالٹی ٹائم صرف کریں گے۔ ایسے افراد جو بے روزگار ہیں تو انشاءاللہ تعالیٰ اس دوران ان کو بہتر روزگار مل سکتا ہے۔ اس ڈیوریشن میں آپ کافی پرسکون نظر آ رہے ہیں، اور یہ ٹائم آپ کے کاروبار کے حوالے سے بھی کافی بہتر ہے۔ جو لوگ جاب کرتے ہیں تو جاب کے حوالے سے کافی بہتر ہے۔ ایسے افراد جو ڈیلی ویجز کا کام کرتے ہیں تو ان کے لیے اس ڈیوریشن میں کافی بہتری نظر آ رہی ہے۔ تو برج جدی والو، حالات کی مزید بہتری کے لیے آپ کو چاہیے کہ آپ اللہ پاک کا صفاتی نام یا اللہ یا وکیلو روزانہ 66 مرتبہ پڑھیں، اور اول و آخر 11 مرتبہ درود پاک پڑھیں، تو انشاءاللہ تعالی اللہ پاک آپ کے حالات میں، آپ کے معاملات میں مزید بہتری فرمائیں گے۔ اور آپ کا اس ہفتے کا صدقہ ہے پیلی رنگ کی چیزوں کا۔ کوشش کریں کہ کوئی بھی پیلی رنگ کی چیز اللہ تعالیٰ کی راہ میں صدقہ کریں، تو انشاءاللہ تعالی اللہ پاک معاملات میں مزید بہتری فرمائیں گے۔ تو برج جدی والو، میری اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو ہمیشہ ہنستا مسکراتا رکھے، آپ سدا خوشحال رہے، اور اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیوں کو دور فرمائے، اور اللہ پاک آپ کو وہ سب کچھ عطا فرمائے جس کی تمنا آپ اپنے دل میں رکھتے ہیں۔ جاتے جاتے ویڈیو کو لائک اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ دوستوں اس لسٹ میں جو اگلا زوڈک سائن ہے وہ ہے برج دلو یعنی کہ ایکویریس۔ تو برج دلو والو، اگر ہم بات کریں ہفتے کے شروع کی، ہفتے کا شروع آپ کے لیے کافی بہتر نظر آ رہا ہے۔ اس دوران آپ کے سیلف کانفیڈنس میں کافی اضافہ ہوگا، اور اس دوران اگر کوئی بھی آپ کام شروع کریں گے تو انشاءاللہ تعالی وہ کام آپ کے لیے کافی کامیاب ثابت ہوگا۔ یہ ٹائم آپ کے پروفیشنل کے حوالے سے کافی بہتر ہے۔ اسی ڈیوریشن میں آپ کسی ناراض فرد کو بھی منا سکتے ہیں، جس کی وجہ سے آپ کافی خوشی محسوس کریں گے، اور ایسے افراد جو غیر شادی شدہ ہیں تو انشاءاللہ تعالی اس دوران ان کی شادی کے معاملات طے پا سکتے ہیں، اور یہ ٹائم آپ کے ذاتی زندگی کے حوالے سے بھی کافی بہتر ہے۔
इस दौरान आपके घरेलू मामलात काफी बेहतर नजर आ रहे हैं। लाइफ पार्टनर के साथ मामलात में काफी बेहतरी नजर आ रही है। और ऐसे अफराद जो कारोबार करते हैं तो कारोबार में काफी उनको फायदे हो सकते हैं। और जॉब के हवाले से भी ये टाइम काफी बेहतर है। और आप इस दौरान घर के लिए खरीदारी भी करते हुए नजर आ रहे हैं। फैमिली के साथ किसी आउटिंग पर भी जा सकते हैं। अगर हम बात करें हफ्ते के मिड की, तो हफ्ते के मिड में भी आपके मामलात में काफी बेहतरी नजर आएगी। इस दौरान भी आपके फाइनेंस के मामलात काफी बेहतर नजर आ रहे हैं। इनकम में काफी इजाफा हो सकता है। इस ड्यूरेशन में आपके खर्चे काफी कम हो सकते हैं और आपकी इनकम काफी बढ़ सकती है। इस दौरान आपकी मुश्किलात में काफी कमी नजर आएगी। आप अपनी अकल, अपनी समझ से अपनी मुश्किलात को कम करते हुए नजर आ रहे हैं। इस दौरान आपकी इज्जत वकार में इजाफा होगा। और जो लोग जॉब करते हैं तो जॉब के दौरान उनके मामलात काफी बेहतर रहेंगे। अलबत्ता अगर हम बात करें हफ्ते के आखिर की, तो हफ्ते के आखिर में आप काफी ज्यादा बिजी नजर आ रहे हैं। इतना बिजी कि आपको खुद के लिए भी टाइम नहीं मिलेगा। इस दौरान आपके सिबलिंग्स के साथ आपके मामलात काफी बेहतर रहेंगे। हफ्ते के आखिर में आप किसी सफर पर भी जा सकते हैं, लेकिन हफ्ते के आखिर में आपकी नींद काफी डिस्टर्ब रह सकती है। तो बुझे दल वालों, हालात की मजीद बेहतरी के लिए आपको चाहिए कि आप अल्लाह पाक का सिफाती नाम या अल्लाहू या अजीजू रोजाना 94 मरतबा पढ़ें और अव्वल आखिर 11-11 मरतबा दुरूद पाक पढ़ें। तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह पाक आपके हालात में, आपके मामलात में मजीद बेहतरी फरमाएंगे। और आपका इस हफ्ते का सदका है सब्ज रंग की चीजों का। कोशिश करें कि कोई भी सब्ज रंग की चीज अल्लाह ताला की राह में सदका व खैरात करें। तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह पाक आपके मामलात में मजीद बेहतरी फरमाएंगे। तो पूछे तल वालों, मेरी अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक आपको हमेशा हंसता मुस्कुराता रखे, आप सदा खुशहाल रहे और अल्लाह पाक आपकी तमाम परेशानियों को दूर फरमाए और अल्लाह पाक आपको वो सब कुछ अता फरमाए जिसकी तमन्ना आप अपने दिल में रखते हैं। जाते जाते वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। दोस्तों, इस लिस्ट में जो अगला ज़ोडिक साइन है वो है बुर्ज हूत यानी कि पाइसिस। तो बुर्ज हूत वालों, अगर हम बात करें हफ्ते के शुरू की, हफ्ते के शुरू में आप काफी फजूल खर्च नजर आ रहे हैं। आप फजूल चीजों पर खर्चा कर सकते हैं जिसकी वजह से आप किसी परेशानी के शिकार भी हो सकते हैं। इस दौरान आपके एक्सपेंसेस में काफी इजाफा हो सकता है जिसकी वजह से आप काफी बेचैनी का शिकार हो सकते हैं। ऐसा आपको अपने खर्चे की तरफ काफी ज्यादा ध्यान देना है क्योंकि इस ड्यूरेशन में आपके खर्चे काफी बढ़ रहे हैं और इसी दौरान आपकी कोई कीमती चीज भी गुम हो सकती है जो कि आपके लिए काफी परेशानी का बायस भी हो सकती है। और इसी ड्यूरेशन में आपके हासिल भी सर उभार सकते हैं, वो आपके काफी परेशान कर सकते हैं और हफ्ते के शुरू में ही आप नजर बद का शिकार भी हो सकते हैं। इस दौरान आपके दुश्मन काफी एक्टिव रहेंगे। ऐसे अफराद जो जॉब करते हैं तो जॉब के दौरान उनके मामलात में काफी खराबी नजर आ रही है। इस दौरान जॉब में उनके ऊपर काफी प्रेशर रहेगा, मामलात काफी खराब हो सकते हैं, इतने खराब कि उनकी जॉब भी जा सकती है। जॉब के दौरान उनको बहुत ज्यादा मोहतात रहना है। उनको जो भी जिम्मेदारी मिले बहुत सोच समझकर भरपूर तरीके से निभाना है। बिल्कुल भी लापरवाही ना बरते कि आपकी जरा सी लापरवाही आपको काफी परेशान कर सकती है। इस ड्यूरेशन में आप कोशिश करें कि कोई भी काम करें तो खुद से करें और दूसरों पर ट्रस्ट ना ही करें तो आपके लिए बेहतर है। और इस ड्यूरेशन में आपके कानूनी मामलात भी कुछ सर उभार सकते हैं। आपके कानूनी मामलात आपको काफी परेशान कर सकते हैं। आपके ऊपर कुछ जुर्माना भी आयद हो सकता है। अलबत्ता अगर हम बात करें हफ्ते की मिड की, तो हफ्ते की मिड में आपके मामलात में काफी बेहतरी नजर आ रही है। इस दौरान आपकी सेहत भी काफी बेहतर रहेगी। इस दौरान आप काफी हौसलामंद रहेंगे। हफ्ते के आखिर में आप काफी पॉजिटिव फैसले करते हुए नजर आ रहे हैं। इस ड्यूरेशन में आपके कामों में काफी आसानियां रहेंगी और लाइफ पार्टनर की तरफ से भी आपको काफी सपोर्ट मिल रही है। और ये टाइम आपके बिजनेस पार्टनर के हवाले से भी काफी बेहतर है। बिजनेस पार्टनर भी आपको काफी सपोर्ट करेंगे। ये टाइम आपके फाइनेंस के हवाले से भी काफी बेहतर है। माली मामला काफी बेहतर रहेंगे और आपके खर्चे भी इस दौरान काफी कम रहेंगे। अगर हम बात करें हफ्ते के आखिर की, तो हफ्ते के आखिर में भी आपके मामलात में काफी बेहतरी नजर आ रही है। इस दौरान भी आपके फाइनेंस के मामलात इंशाअल्लाह ताला काफी बेहतर रहेंगे। माल दौलत के हवाले से टाइम काफी बेहतर है। इस ड्यूरेशन में आपकी इनकम तो काफी बेहतर रहेगी, लेकिन साथ साथ आप सेविंग्स भी कर सकते हैं। और इसी ड्यूरेशन में आपके बुजुर्ग भी आपके लिए काफी बेहतर साबित होंगे। आप अपने बुजुर्गों के साथ फैमिली मामलात में मुशावरत करते हुए नजर आ रहे हैं। तो आपके रिलेटिव्स भी आपके लिए काफी ज्यादा हेल्पफुल साबित हो सकते हैं और आपके जो दोस्त हैं वो भी आपके लिए काफी सपोर्टिव साबित होंगे। उनकी तरफ से आपको काफी फायदे मिल सकते हैं। तो बुर्ज हूत वालों, हालात की मजीद बेहतरी के लिए आपको चाहिए कि आप अल्लाह पाक का सिफाती नाम या अल्लाहू या बाकियो रोजाना 113 मरतबा पढ़े और अव्वल आखिर 11-11 मरतबा दुरूद पाक पढ़े। तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह पाक आपके हालात में, आपके मामलात में मजीद बेहतरी फरमाएंगे। और आपका इस हफ्ते का सदका है सफेद रंग की चीजों का। कोशिश करें कि कोई भी सफेद रंग की चीज अल्लाह ताला की राह में सदका करें। तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह पाक मामलात में मजीद बेहतरी फरमाएंगे। तो बुर्ज हूत वालों, मेरी अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक आपको हमेशा हंसता मुस्कुराता रखे, आप सदा खुशहाल रहें और अल्लाह पाक आपकी तमाम परेशानियों को दूर फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन।
اللہ حافظ.